नबी अली खान साहबा, टॉपिक हर घर की कहानी है कि घर भी उजड़ जाते हैं बचते हुए। तो हमने तो मेरे ख्याल से शायद ही कोई निशाद नादिर कोई देखे हों जी। अब हर घर में यही रोना धोना होता है। बेटा पैसे कमाता है, माँ बाप कहते हैं ये हमारा हक है, बीवी कहती है नहीं माँ बाप का हक नहीं है, ये मेरा हक है और मेरे बच्चों का हक है। अब आप मुझे ये बताइएगा कि किसका हक है, माँ बाप का है या बीवी बच्चों का? सबसे पहले तो मैं बात का आगाज़ ये यहाँ से करूँगी कि एक तो आपने आज का टॉपिक बहुत ही ख़ास और अहम रखा है और बहुत ही मैं समझती हूँ कि ये सेंसिटिव टॉपिक है डेफिनेटली, क्योंकि एक औलाद को पाल पोस के उस पर पैसा लगा के अपनी एफ़र्ट्स लगा के अपनी मोहब्बत लगा के अपनी जवानी लगा कर माँ बाप जो है वो बच्चे को पैदा करते हैं, बनाते हैं, संवारते हैं, उसको बड़ा करते हैं और 30 साल तक उसकी जो है वो अच्छी परवरिश करते हैं, उसका ख्याल करते हैं, उस पर पैसा भी इन्वेस्ट होता है ज़ाहिर इन सब चीज़ों पर। तो माँ बाप जब ये सब अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं मोहब्बत की, पैसे की, चीज़ों की, तो फिर आखिर उनका भी तो हक बनता है कि अगर उनका बेटा कमाए तो वो उनको भी दे, और ये उनका हक उनसे कोई नहीं छीन सकता क्योंकि माँ बाप का पहला हक है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि बाप अपनी औलाद को जो कुछ दे सकता है वो दौलत तो है ही है, लेकिन वो अच्छी तरबियत है। अच्छा, ये बाप के लिए कहा गया है, हुक्म ये है कि बाप अपनी औलाद के लिए अच्छी तरबियत उसे तोहफ़तन दे सकता है। तो जिसकी औलाद की तरबियत अच्छी हुई होगी ना, वो ऑटोमेटिकली माँ बाप का ख्याल करेगा। वो ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। देखें, माँ बाप के साथ हुस्न सलूक की कहानी लिखते आप खुद हैं, लेकिन इसको पढ़ के सुनाती आपकी औलाद है। हो। ये माँ बाप के साथ जो हुस्न सलूक है या पैसे की देन है, ये माँ बाप को आपने देने ही देने हैं। आपकी बीवी हो, आपके बच्चे हों, आपका पूरा कुनबा हो, ख़ानदान हो, वटेवर, आपने दुनिया भर की खिदमत करनी हो, लेकिन अगर आप अपने वालदैन को पैसा नहीं दे रहे, अपने वालदैन को कमाई में से पैसा नहीं देते, तो आपकी कमाई में कभी बरकत नहीं होगी। बेसिकली सवाब तो वालदैन को ही पैसे कमा के देने का है ना। लेकिन मैं यहाँ दूसरी तरफ ये नहीं कहती कि बीवी को पैसे ना दें। बीवी का अपना इख्तियार है, माँ बाप का अपना इख्तियार है। बीवी जाहिर है कि सारा अपना घर बार छोड़कर, अपनी हर चीज़ छोड़कर एक शौहर के सर पर है। उसके शौहर जो है वो अच्छा कमाए या ना कमाए, ये उसकी आगे अपनी किस्मत भी है, और साथ में ये शौहर की भी एफर्ट्स हैं कि वो क्या कमाता है या क्या नहीं कमाता। मैं कहती हूँ 10 रुपये भी कमाए एक मर्द, चलें जी, हम हिसाब कर लेते हैं कि एक शख्स जो है वो 15,000 रुपये कमाता है। कुछ भी नहीं है 15,000 आज के दौर में, 15,000 कमाता है। 15,000 रुपये में से क्या वो 3,000 भी अपने माँ बाप को नहीं दे सकता? दे सकता, अगर देने वाला हो, अगर दिल हो। वही 3,000 या 5,000 अगर आप अपने वालदैन को दे रहे हैं और 10,000 में से आप अपना खर्चा कर रहे हैं और कुछ पैसे आप अपनी बीवी के हाथ में दे रहे हैं। मैं हमारे एक बहुत अच्छे एंकर हैं उसामा तैयब, उनके मैं पॉडकास्ट में गई तो उसामा मेरे बहुत अच्छे भाई भी है और हम मेरे कुलीग भी हैं। मेरा उनके साथ एक बहुत 8-10 साल पुराना ताल्लुक़ है। उन्होंने मुझे कहा कि मैं अपनी बीवी के हाथ में ना सब कुछ जो कमाता हूँ ना अपनी बीवी को दे देता हूँ। मैं उसे कहता हूँ कि आप खर्चा करो, और जो वालदैन का हक है वो वालदैन को, और जो बीवी का हक है वो बीवी को। जी। मुझे नहीं पता होता, मुझे महीने की कोई टेंशन नहीं होती कि घर में क्या चीज़ आनी है, क्या लानी है, क्या करनी है। वो बेगम साहिबा का जो है वो सिलसिला है, वो बेगम साहिबा खुद ही सारा जो मैनेज कर लेती हैं, और अगर मुझे भी पैसे चाहिए होते हैं तो मुझे भी वो उन्हीं पैसों में से दे देती हैं। कमाते वो खुद हैं। नहीं, क्या ये तरीका दुरुस्त है? अच्छा देखें, ये अपना अपना तरीका है, ये मोहब्बत की बात है, ये मोहब्बत की बात है, ठीक है। वो अपने वालदैन के लिए भी पैसा रखते हैं और वो अपनी बेगम को भी पैसा देते हैं। हाँ, लेकिन वो अपने लिए पैसा जो है वो अपनी बेगम से लेना पसंद करते हैं, लेकिन कुछ मर्द ऐसा नहीं करते। मर्दों को ये चाहिए, मैं नहीं कह रही कि आप भी ऐसा करें, लेकिन मैंने यहाँ ये एक मिसाल इसलिए दी कि अगर कोई मर्द ऐसा भी कर रहा है तो वो गलत नहीं है। अच्छा। दूसरी बात ये कि अगर आप अपनी बीवी और अपने माँ बाप दोनों में से अगर आपको फैसला करना पड़े कि किसको पैसा देना है, तो आप ये फैसला नहीं कर सकते, क्योंकि आपको दोनों ही को पैसा देना है। कमाई पर वालदैन का भी उतना ही हक है जितना बीवी का हक है। बीवी अगर मना करती है वालदैन को पैसे देने के लिए तो बीवी गलत है। वालदैन अगर मना करते हैं बीवी को पैसा देने के लिए तो यहाँ वालदैन की कोताही है। मैं ये समझती हूँ कि दोनों ही जगह पर दोनों ही लोगों को अपनी अपनी जगह उस बेटे को स्पेस देनी चाहिए, और वो बेटा जो है जी वो लाखों रुपया कमाता है आपका बेटा, तो वालदैन को देने में क्या हर्ज है?
کوئی حرج نہیں ہے. آپ والدین کے نام پر جو ہے وہ نیکی کے کام کر سکتے ہیں. اگر آپ کے والدین حیات نہیں ہیں تو ان کے جانے کے بعد صدقہ جاریہ میں آپ ان کے لیے جو ہے وہ پانی کی سبیل بھی کر سکتے ہیں, پانی کے کولر لگوا سکتے ہیں, آپ لوگوں کو گھروں کی چھتیں ڈلوا سکتے ہیں, آپ کسی کے گھر میں راشن بھیج سکتے ہیں. یہ آپ کے والدین کے لیے صدقہ جاریہ ہے. ان کے اس دنیا میں جانے کے بعد آپ کے اچھے اور نیک کام, یعنی اولاد کے اچھے اور نیک کام والدین کے حصے میں آتے ہیں. بیوی کے حصے کا ذکر نہیں آیا. لیکن بیوی کو پیسہ دینا دنیا میں اس لیے ضروری ہے کہ بیوی کی رسپانسبلٹی شوہر کے اوپر ہے. وہ کیا کرے گی؟ اگر آپ اسے پیسہ نہیں دیں گے تو وہ کیسے جو ہے وہ اپنے بچوں کو پالے گی, کیسے سروائیو کرے گی؟ اسے اچھے کپڑے بھی چاہیے, اچھا کھانا بھی چاہیے, اسے گھر میں جو ہے وہ رہن سہن کی چیزیں بھی چاہیے, ہر چیز چاہیے اسے ضروریات زندگی کی. اور ماں باپ کو بھی چاہیے. اب ماں باپ بوڑھے ہو چکے ہیں, اب تو وہ پیسہ کمانے کے لائق نہیں ہے, تو جوان اولاد نے ہی ماں باپ کو پیسہ کما کے دینا ہے اور بیوی کا بھی دھیان رکھنا ہے. اسی لیے دونوں کا حق ہے. کسی ایک کو میں نہیں کہوں گی کہ جی اس کا حق ہے اس کو پیسے دیں اور اس کو نہ دیں. چلو یہ تو آپ نے بیان کر دیا کہ آپ نے دونوں کو اکوموڈیٹ کرنا ہے. جی بالکل. ایک بندے نے یعنی کہ بیٹا ہے تو اس نے والدین کو بھی دیکھنا ہے اور اپنی بیوی اور بچوں کو بھی دیکھنا ہے. اب ہمارے معاشرے میں, ہماری سوسائٹی میں یہ تلخ حقیقت ہے, ہر ذی شعور کو اس کو تسلیم کرنا پڑے گا. وہ بات یہ ہے کیونکہ اکثر گھر تباہ و برباد اگر ہوتے ہیں تو صرف اسی وجہ سے ہی ہوتے ہیں کہ ایک بندہ اس میں انصاف ہی نہیں کر سکتا. اس دولت کمائی کے اوپر جو گھر اجڑ جاتے ہیں. دیکھیں, دولت کی وجہ سے گھر تب اجڑتے ہیں, پیسہ جب آپ کسی ایک انسان کو نہیں دے رہے ہوتے, مطلب آپ ماں باپ کو نہیں دے رہے ہوتے یا آپ اپنے گھر پہ اپنی بیوی کو دے رہے ہوتے, دونوں میں سے کسی ایک فریق کو آپ پیسے نہیں دے رہے, تو ظاہر لڑائی ہوگی. پیسہ آپ کی ضروریات زندگی کی ساری اشیاء کو پورا کرتا ہے. پیسہ آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے, پیسہ آپ کی ضرورت ہے, لیکن یہ جو رشتے ہیں نا, ماں باپ کا رشتہ اور بیوی کا رشتہ, یہ بھی امپورٹنٹ ہے. اس سے زیادہ دنیا میں جو ہے وہ قریب کا رشتہ بھی کوئی نہیں ہے. بیوی ہو یا شوہر ہو, اگر بیوی کماتی ہے تو اگر وہ بیوی اپنے پیار سے, اپنی محبت سے اپنی ساس سسر کے لیے بھی پیسے دیتی ہے نا, یا ان کا بھی کوئی دوائیوں کا خرچہ اٹھا لیتی ہے, ان کے کپڑوں کا خرچہ اٹھا لیتی ہے, ان کے رہن سہن کے کوئی معاملات, یا اپنی ساس کو یہ کہتی ہے کہ چلیں آج میں آپ کو شاپنگ کرا لوں یا کچھ ایسا, تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. یہ تربیت ہے اس کی. بالکل صحیح. اور اگر وہ پھر بھی اپنے پیسے بچا کے رکھتی ہے اور اپنے ساس سسر پہ بھی خرچ نہیں کرتی ہے, تو پھر یہ بھی اس کی تربیت کا نتیجہ ہے. اپنی بیٹیوں کو تربیت ایسی دے کے بھیجیں کہ اگر آپ کی بیٹیاں قابل ہیں اور کمانے کے لیے خود لائق ہیں, یا وہ کوئی ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, پروفیسر ہیں, وٹ ایور کسی بھی شعبے سے ہیں, یا جاب کرتی ہیں اور ان کی آگے شادی ہو جاتی ہے, تو اپنے پیسے اگر وہ سیو کر رہی ہیں تو اس میں سے چند پیسے ہیں جیسے وہ اپنی والدہ کے لیے بھی تو دیتی ہیں نا, اسی طرح ساس کو بھی والدہ بنا لیں. اور ایسی خواتین میں نے دیکھی بھی ہیں, کر رہی ہیں, بالکل کر رہی ہیں. جی بالکل کر رہی ہیں, اور کرنا بھی چاہیے. ایسا کرتی ہیں کرنا بھی چاہیے, سگی بیٹیوں سے بڑھ کر. سگی بیٹیوں سے بڑھ کر. دیکھیں خدمت کرتی ہیں. بات یہ ہے کہ ماں باپ کی خدمت کرنے سے جنت کا دروازہ تو کھل جاتا ہے, لیکن جنت میں انٹری تبھی ہوگی جب آپ نے ماں باپ, بہن بھائی, بیوی, سب کے سارے حقوق پورے کیے ہوں گے. رسپانسبلٹی بڑی ہے, رسپانسبلٹی بڑی ہے. یہ ناظرین کو آپ بتائیں, میرے خیال سے جب یہ دیکھیں گے تو ان کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ واقعی کہ اگر ہم نے زندگی گزارنی ہے, کہ ایک تو ہماری جو مادی دنیا ہے, اگر اس سے نکل کے جب ہم رشتوں کا اگر پاس رکھیں گے تو ظاہری بات ہے اس سے ایک تو آپ کی زندگی میں خوشحالی آئے گی, اور دوسرا ایک آپ کا مینٹلی ریلیکسیشن, اور گھر کا ماحول آپ کا ایسا ہو جائے گا کہ آپ انجوائے کریں.